आदाब, नमस्कार। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर इस्तकबाल है, स्वागत है। जी हाँ, वही महफिल जिसमें मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ। आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफसाना खुशबूदार तेल। आइए सुनते हैं खुशबूदार तेल। आपका मिजाज अब कैसा है? ये तुम क्यों पूछ रही हो? अच्छा भला हूँ, मुझे क्या तकलीफ थी? हाँ, तकलीफ तो आपको कभी नहीं हुई। एक फ़कत मैं हूँ जिसके साथ कोई ना कोई तकलीफ या आरज़ा चिमटा रहता है। ये तुम्हारी ये तुम्हारी बदएहतियातियों की वजह से होता है। वरना आदमी को कम से कम साल भर में 10 महीने तो तंदुरुस्त रहना चाहिए। आप तो 12 महीने तंदुरुस्त रहते हैं। अभी पिछले दिनों 2 महीने अस्पताल में रहे। मेरा ख्याल है आपका फिर वहीं जाने का इरादा हो रहा है। अस्पताल में जाने का इरादा कौन करता है? आप ऐसे आदमी। और किसका दिमाग फिर है जो बीमार होकर वहाँ पर जाए और अपने अजीज़ों की जान को अज़ाब बन जाए? तो गोया मैं अपने सब रिश्तेदारों की जान का अज़ाब बना बैठा हूँ। मेरा तो ये नज़रिया है कि हर रिश्तेदार खुद जान का बहुत बड़ा अज़ाब होता है। आपको तो रिश्तेदारों की कोई परवाह नहीं, हालांकि वही हमेशा आपके आड़े वक्त में काम आते रहते हैं। अरे कौन से आड़े वक्त में काम आते रहते हैं? पिछले बरस जब आप बीमार हुए तो किसने आपके इलाज पर रुपया खर्च किया? मुझे मालूम नहीं, मेरा ख्याल है तुमने किया होगा। आपका हाफिज़ा कमज़ोर हो गया है या आप जानबूझकर अपने रिश्तेदारों की मदद को फरामोश कर रहे हैं। मैं अपने किसी रिश्तेदार की इमदाद का मोहताज नहीं रहा और न रहूँगा। अच्छा खासा कमा लेता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ। जितना खा सकता हूँ खाता हूँ, जितना पी सकता हूँ पीता हूँ। आपको मालूम नहीं कि पीना हराम है? मालूम है? आजकल तो जीना भी हराम है। क्योंकि चचा गालिब कह गए हैं, मैं से गरज निशात है किस रूह सियाह को, एक गूना बेखुदी मुझे दिन रात चाहिए। अरे चचा गालिब कौन थे? जिंदा है या मर गए? मैंने तो आज पहली मरतबा इनका नाम सुना है। अरे वो सबके चचा थे, बहुत बड़े शायर थे। शायरों पर खुदा की लानत, बेड़ा गर्क करते हैं लोगों का। बेगम ये तुम क्या कह रही हो? उन्हीं के दम से तो ज़िंदगी कायम है, ज़िंदगी की रौनक कायम है। ये ना हो तो चारों तरफ खुशकी ही खुशकी नज़र आए। जो लोग फूल होते हैं, साफ और शफाफ पानी के धारे होते हैं, जो इंसानों के जहन की आबियारी करते हैं, ये ना हो तो हमारी ज़िंदगी बेनमक हो जाए। बेनमक हो जाए? कैसे बेनमक हो जाए? यहाँ नमक की कोई कमी है? जितना चाहे ले लीजिए, और वो भी सस्ते दामों पर। उन लोगों को जिन्हें आप शायर कहते हैं, मैं तो चाहती हूँ कि उनको केवड़े के किसी कान में दफन कर दिया जाए ताकि वो भी नमक बन जाए और आप उनको चाटते रहे। ये आज तुमने कैसे परपुर्जे निकाल लिया? परपुर्जों के मुतालिक मैं कुछ नहीं जानती। मैं तो इतना जानती हूँ कि जब आपसे कोई मामले की बात करे तो आप भिन्ना जाते हैं। मालूम नहीं क्यों। मैंने कभी आपकी ज़ात पर तो हमला नहीं किया, हमेशा सीधी बात की। तुम्हारी सीधी बातें हमेशा टेढ़ी होती हैं। मेरी समझ में नहीं आता तुम्हें क्या हो गया। 2 बरस से तुम हर वक्त मेरे सर पर सवार रहती हो। इन बरसों में मुझे आपने क्या सुख पहुंचाया? भाई माफ़ करो मुझे, मैं सोना चाहता हूँ, सारी रात जागता रहूँ। क्या तकलीफ थी आपको? मुझे तो कुछ इसका इल्म हो। तुम्हें अगर इसका इल्म हो भी जाए तो उसका मदावा क्या करोगी? मैं तो सख्त नाअहल हूँ, किसी काम की भी नहीं। बस एक आप, सिर्फ आप हैं जो दुनिया की सारी हिकमत जानते हैं। भाई मैंने भी ये दावा नहीं किया है, लेकिन औरत ज़ात हमेशा खुद को अफजल समझती है।
حالانکہ وہ عام طور پر کم عقل ہوتی ہے. دیکھیے آپ تانوں طرز پر اتر آئے، یہ کہاں کی عقل بنتی ہے. میں معافی چاہتا ہوں، تم نے چونکہ مجھے اکسایا تو یہ الفاظ میری زبان سے نکل گئے، ورنہ تم جانتی ہو کہ میں گفتگو کے معاملے میں بڑا محتاط رہتا ہوں. جی ہاں، رہتے ہوں گے. مجھ سے تو آپ نے ہمیشہ یوں ہی نوکرانیوں کا سلوک کیا ہے. یہ سراسر بہتان ہے. تم تو میری ملکہ ہو. آپ بادشاہ کیسے بن بیٹھے؟ آپ کی سلطنت کہاں ہے؟ میری سلطنت ہے یہ میرا گھر، اور آپ یہاں کے شہنشاہ ہیں. اس میں کیا شک؟ تم نے طنزاً کہا ہے، لیکن حقیقت میں اس سلطنت کا حکمران میں ہی ہوں. حکمران تو میں ہوں، اس لیے کہ اس گھر کا سارا بندوبست مجھے ہی کرنا پڑتا ہے. سب دیکھ بھال مجھے ہی کرنا پڑتی ہے. تم میری ملکہ ہو، اور ملکہ کو ہاتھ پر دھرے دھرے نہیں بیٹھے رہنا چاہیے. اپنی ملکیت کا دھیان رکھنا چاہیے. اس لیے تم بھی یہاں حکمران ہو، اس لیے تم اس کا نظم برقرار رکھتی ہو. نوکروں کی دیکھ بھال وغیرہ، اچھے سے اچھے کھانا پکوانا وغیرہ وغیرہ. سارا دن پلنگ پر لیٹی آرام کرتی رہی. میں جو آرام کرتی ہوں سو کرتی ہوں، پر آپ مجھے یہ بتائیے کیا ہے؟ کچھ نہیں. آپ اس گھر کے حکمران ہیں. اب میں آپ سے کیا کہوں؟ تم جو کچھ کہنا چاہتی ہو بلا خوف و خطر کہو. تمہیں اندیشہ کس بات کا ہے؟ کہیں جہاں پناہ کا مزاج بگڑ نہ جائے. مذاق برطرف رکھو، یہ بتاؤ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ کہنا تو میں بہت کچھ چاہتی ہوں، مگر آپ ٹھنڈے دل سے سننے کا مادہ ہی نہیں ہے آپ پہ. ارے مادہ تو تم ہو، میں تو نر ہوں. اب آپ نے واحد قسم کی گفتگو شروع کر دی. ارے کبھی کبھی منہ کا ذائقہ بدلنے کے لیے ایسی باتیں بھی کر لینی چاہیے، اس لیے کہ اسے طبیعت میں انقباض پیدا نہ ہو. ارے آپ کی طبیعت میں کئی دنوں سے انقباض سے سیدھے کو کوئی بات ہی نہیں کرتے. ارے میں تو چنگا بھلا ہوں، مجھے ایسی کوئی شکایت نہیں. ہو سکتا ہے تمہارے نفس نے بہت اونچی پرواز کی ہو. اگر ایسا ہی ہے تو کوئی مسئلہ تجویز کر دو تاکہ تمہاری تشنگی ہو جائے. میں اب آپ سے بحث کرنا نہیں چاہتی، صرف اتنا پوچھنا چاہتی ہوں. بھائی پوچھ لو جو کچھ پوچھنا ہے، مجھے اب زیادہ تنگ نہ کرو. آپ تو ذرا سی بات پر تنگ آ جاتے ہیں. ارے یہ ذرا سی بات ہے کہ تم نے مجھ سے اتنی بکواس کرائی. یہی وقت میں کہیں صرف کرتا تو کچھ فائدہ ہوتا. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ بڑے لاکھوں کما لیے ہیں آپ نے بغیر اس بکواس کے. کمائے تو ہیں، لیکن تم یہ بتاؤ کیا کہنا چاہتی ہو؟ میں کہنا چاہتی تھی کہ جب سے نئی نوکرانی آئی ہے آپ کی طبیعت کیوں خراب رہنے لگی ہے؟ نئی نوکرانی کوئی بیماری ہے؟ جی نہیں، بیماری تو نہیں، لیکن میں نے آج سے رخصت کر دیا ہے. کیوں؟ وہ تو بڑی اچھی تھی. آپ کی نظروں میں ہوگی. میں تو صرف اتنا جانتی ہوں کہ وہ 20 روپے ماہوار میں اتنے اچھے کپڑے نہیں پہن سکتی تھی. بالوں میں خوشبودار تیل کہاں سے ڈالتی تھی؟ مجھے کیا معلوم؟ آپ کو سب کچھ معلوم ہے. آپ کے بالوں سے بھی اسی تیل کی خوشبو آتی ہے. معلوم نہیں یہ تیل آپ نے کہاں چھپا رکھا ہے.